आए खुदावन, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। क्रिश्चियनिटी दुनिया के अंदर आज पावरफुल मज़हब है। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस 8वां बाब पहली 3 आयात। सजदा करना, प्रस्तश करना, ईमान और इल्तिजा, रिक्वेस्ट, शिफा और सारी ज़रूरतों के लिए। मुझे रात को इफ्राहिम पूछ रहा था कि डैडा आज के मैसेज का कल क्या अनुमान है आपका। तो मैंने बता रहा था कि मैं हवाले आपके सामने जब पढ़ूंगा तो आप प्रोजेक्टर पे मेंशन करना। तो इंसिस्ट कर रहे थे इसरार के कोई टॉपिक बताएं। तो मैंने बताया कि 3 टॉपिक, 3 तरह के ख्याल जो कल आपके सामने पेश करूंगा कि हमें खुदावंद की सताइश, उसको सजदा करना है दिलो जान से और ईमान रखना है और इल्तिजा करनी है अपनी ज़रूरत और शिफा के लिए। आमीन। पढ़िए पहली आयत से 3री आयत। जब वो उस पहाड़ से उतरा तो बहुत सी भीड़ उसके पीछे हो ली, और देखो एक कोढ़ी ने पास आकर उससे सजदा किया। नंबर 1, और कहा, आए खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। 3री आयत। उसने हाथ बढ़ाकर उससे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं कि तू पाक साफ हो जाए। तू पाक साफ हो जा। वो फौरन कोढ़ से पाक साफ हो गया। आमीन। बहुत बड़ा मौजज़ा, बहुत बड़ी हिस्ट्री इस जगह पर, इस मौजज़े के अंदर है। इससे पहले कि हम आगे चलें, बाइबल के अंदर कोढ़ पुराने ज़माने, जिसे एंशिएंट वर्ल्ड कहा जाता है और मॉडर्न वर्ल्ड कहा जाता है, आज भी दुनिया के कई ममालिक के अंदर कोढ़ का मर्ज़ है। और पुराने ज़माने के अंदर जो बहुत ज़्यादा था, अब भी है, लेकिन जैसे टेक्नोलॉजी ने, मेडिकल ने तरक्की की है, ये रिड्यूस हुआ है। लेकिन इसकी तारीख़ बहुत डीप है, यहाँ तक कि बाइबल के अंदर खुदा ने खुद इस मर्ज़ के लिए कई कानून बनाए। बाइबल के अंदर हबार की किताब 13वें बाब के अंदर, 14वें बाब के अंदर इसके लिए ऐसा कानून कि अगर ये साबित हो जाए किसी शख्स को कोढ़ है, तो नंबर 1, वो खुदा के मक़दस हैकल या जिस जगह पे इबादत गाह है, वहाँ उसका दाखिला ममनू। और पब्लिक के अंदर भी, पब्लिक की जगहों पे भी उसका दाखिला ममनू। क्योंकि बाइबल के अंदर इस मर्ज़ को ऐसी बीमारी कहा गया जिसे बेइंतहा नापाकी, और फिर ऐसे शख्स पर जिसका मतलब कि खुदा का कहर है, खुदा की लानत है कि ऐसे शख्स जिससे कोढ़ है। इसलिए शरीयत के अंदर इस शख्स को लग कहा गया। बाइबल के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें जब कोढ़ हुआ तो उन्हें लग कहा गया, और जिन पर खुदा की बहुत ज़्यादा नाराज़गी हुई उन्हें फ़ौरन कोढ़ हो गया। हम मरियम के बारे में देखते हैं, हारून और मरियम ने जैसे ही मूसा की मुखालफत की,
اس کے خلاف بولے تو بائبل میں لکھا ہے کہ مریم کو کوڑ ہو گیا، اور اسی طرح اور بہت ساری جگہیں ہیں۔ کوڑی کے بارے میں بائبل میں لکھا ہے، یہودی تاریخ کے مطابق ایک کوڑی شخص جو ہوتا، جب اس کو کوڑ ہوتا تو اس کے لیے یہ قانون جو جویش لا تھا کہ کم سے کم وہ کوڑی یا کوڑی سے کم 6 فٹ دور رہا جائے۔ کتنے؟ 6 فٹ دور رہا جائے۔ اور اگر ہوا چلتی ہو، آندھی چلتی ہو اور کسی جگہ پہ کوئی کوڑی ہو تو جویش جو لا ہے یہودی، اس سے کم 150 فٹ دور رہا جائے یا اس کو رکھا جائے، تاکہ اس کی شودگی، اس کی ہوا کسی کو اس کو چھو کر کسی پہ نہ چلے۔ کہ جب کسی کو کوڑ ہوتا تو اس کے باڈی کے حصے، ہاتھ پاؤں کے حصے، انگلیاں پاؤں کی، ہاتھوں کی، وہ گرنا شروع ہو جاتی ہیں، اور اس طرح جو باڈی کے بہت سارے حصے گلے سڑے ہوتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ انہیں کئی سال تک ان کی ہیلنگ نہیں ہوتی تھی۔ جب ایسے شخص کے لیے کہا گیا کہ اس کو دور رکھا جائے، اور پھر اگر کوئی کوڑی کو چھوتا ہے وہ ناپاک ہوتا ہے، یا کوڑی کسی کے ساتھ لگتا ہے اس سے اس کو انفیکشن یا ناپاک ہوتا ہے، اس لیے سختی سے یہودی لا کے اندر، اولڈ ٹیسٹامنٹ کے اندر، شریعت کے اندر ایسے شخص کا، یعنی سوسائٹی میں ایک کوڑی کے لیے کوئی امید نہیں تھی کہ نہ وہ خدا کے گھر میں جا سکتا، نہ اپنے گھر میں رہ سکتا، نہ کسی بھی پبلکلی مقامات میں رہ سکتا، ٹھہر سکتا۔ ایسے شخص کی زندگی ٹوٹل بے امید تھی۔ یسوع مسیح کی زندگی، جیسے انہوں نے منسٹری شروع کی، معجزات انہوں نے شروع کیے، اور اس چیپٹر کے اندر پہلی دفعہ سب سے پہلے کوڑی نے خداوند یسوع مسیح کو خداوند کہا۔ خداوند سب سے پہلے اس نے اس کو سجدہ کیا۔ کیا کیا؟ نمبر 1، اس کو سجدہ کیا، اس کی ورشپ کی، جھکا، اور یہ جسارت کی خداوند یسوع مسیح کے پاس آنے کی۔ شریعت اجازت نہیں دے رہی، معاشرہ اجازت نہیں دے رہا۔ کیا بنے گا؟ ہو سکتا ہے کہ پبلک اس کو فوراً آ کے لے جائے، سائڈ پہ کر اس کو مار دے، لیکن آج اس نے ایمان کے ساتھ خداوند یسوع مسیح کے پاس آنے کی جرات کی ہے، اور سب سے پہلے اس نے اس کے سجدہ کیا، اور پھر اس نے یہ کہا، اے خداوند، اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے، اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف، میرے بدن کے تمام زخم، تمام ان حصوں کو، میری باڈی کو، جس وجہ سے میں خدا کے گھر سے، معاشرے سے کٹا ہوا ہوں، کوئی امید نہیں میرے پاس، ایک ہی میرے پاس امید ہے، وہ تو ہے۔ اگر تو چاہے تو مجھے زندگی معاشرے میں جینا سکھا سکتا ہے۔ آمین۔ اگر تو چاہے تو مجھے اپنے گھر میں واپس لے کے جا سکتا ہے۔ کوڑ ہوتے ہوئے میں واپس نہیں جا سکتا، کوڑ ہوئے میں لوگوں میں نہیں رہ سکتا، کوڑ ہوتے ہوئے میں لوگوں میں نہیں جی سکتا، اس لیے اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ خدا یسوع مسیح، خدا کا بیٹا، خود اسی لا کو بنانے والا، جس کے لیے کہا تھا کہ کوڑی معاشرے کے اندر نہ رہے، کوڑیوں کو سائڈ پہ رکھا جائے، اس قدر محبت مرکز کی انجیل کے اندر لکھا ہے، بڑے کمپیشن کے ساتھ خدا یسوع مسیح نے ترس کھا کر اسے چھوا۔ کیا کیا؟ چھوا، اور کہا میں چاہتا ہوں۔ آمین۔ میں چاہتا ہوں، باپ نے مجھے اسی لیے بھیجا ہے، باپ نے مجھے اسی لیے بھیجا ہے۔ یوحنا 3:16، اسی لیے خدا نے دنیا سے محبت کی ہے، کوڑیوں سے بھی محبت کی ہے، جنہیں معاشرے میں رد کیا گیا ہے،
जो मुआशरे से कटे हुए हैं, जिन्हें दुनिया पसंद नहीं करती, जिनके लिए कोई उम्मीद नहीं, उनके लिए उम्मीद है। आमीन। जिनके लिए कोई उम्मीद नहीं, शिफा के लिए कोई उम्मीद नहीं कि शायद हम ऐसे ही मर जाएंगे। बहुत सारे ऐसे मर्जों के अंदर मुब्तला है जिनको डॉक्टरों ने लालाज करार दे दिया है, उनके लिए भी उम्मीद है। आमीन। उनके लिए भी उम्मीद है। अगर आप ईमान रखें खुदा यीशु मसीह पर, खुदा के बेटे पर, और आपको फिर उसी तरह कहना है, खुदावंद बाप अगर तू चाहे तो मुझे ज़िंदगी दे सकता है। आमीन। मुझे शिफा दे सकता है। जिस तरह मैंने बताया कि आज के दौर में कोड़ी बाइबल के अंदर, आज मॉडर्न एज के अंदर, न्यू टेस्टामेंट के अंदर यह गुनाह को जाहिर करता है, गुनाह की ज़िंदगी को जाहिर करता है। लेकिन बज़ाहिरी फिज़िकली आज चंद मुल्क, चंद हल्के हैं जिस जगह पे कोड़ का मर्ज़ है, उससे ज़्यादा भी कोई ऐसी तकलीफ़ हो सकती है आपकी ज़िंदगी में। कोई हार्ट का मसला हो सकता है, कोई और डिजीज़ हो सकता है। अगर आप ईमान से उसे सजदा करें और कहें, खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे शिफा दे सकता है। कोई और आपका मसला है, बेसुकूनी है, ज़िंदगी में सुकून नहीं, ज़िंदगी में नाकामी है, खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे कामयाब कर सकता है। आमीन। खुदावंद हाथ बढ़ाएगा और कहेगा, मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ तुम्हारी कामयाबी के लिए। इसीलिए मैं इस दुनिया के अंदर आया, इसीलिए मैंने अपनी जान कुर्बान की कि तुम पाक साफ हो जाओ, तुम निजात पाओ, तुम ज़िंदगी पाओ, तुम इत्मीनान पाओ, तुम खुश रहो, तुम खुशहाली की ज़िंदगी बसर करो। आज के दौर के अंदर, इस दुनिया के अंदर कोई उम्मीद नहीं, कोई उम्मीद नहीं है। और याद रखें, यस्सु नाम इस दुनिया में मौजूद है। बाइबल में लिखा यूहन्ना 3:16 के अंदर, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी। यूहन्ना के ख़त के अंदर लिखा है, खुदा मोहब्बत है, इसीलिए अपने बेटे को इस दुनिया के अंदर उसने भेजा, ताकि इंसान जो बेउम्मीद है, इस कोड़ी की ज़िंदगी बेउम्मीद थी, मुआशरे के अंदर इसकी कोई ऑनर नहीं थी, कोई इज़्ज़त नहीं थी, कोई ज़िंदगी नहीं थी, कोई मकाम नहीं था। लेकिन जब वो खुदा यीशु मसीह के पास आया तो उसने उसे पहले सजदा किया और फिर कहा, खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है, मुझे तू ज़िंदगी दे सकता है। उसने सबसे पहले अपनी बड़ी ख़तरनाक, खौफनाक सिचुएशन को देखा कोड़ी ने कि कौन है। उस ज़माने के अंदर हकीम भी इस तरह की डिजीज़ को, डॉक्टर भी ठीक नहीं कर सकते थे। बाइबल ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर जिस तरह बताया कि लॉ था कि इनके लिए कोई उम्मीद नहीं है, इनको खुदा के घर के अंदर भी आने की इजाज़त नहीं थी। सो बड़ा खौफ था, बड़ी जसारत की, बड़ी जुर्रत की, खुदावंद के आगे झुका। आज बहुत सारे लोग ज़िंदगी, शिफा, बरकतें तो चाहते हैं, लेकिन दिल से खुदावंद यीशु मसीह को शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं करना चाहते, जिसकी वजह से बहुत दफ़ा उनके मसले वहीं के वहीं रहते हैं। सजदे का मतलब इकरार करना, खुदावंद तू निजात दहिंदा है। आमीन। तो यहाँ ये ज़ाहिर होता है, खुदावंद यीशु मसीह कामिल खुदा था। अगर कामिल सिर्फ इंसान ही होता तो वो कभी भी सजदे की इजाज़त ना देता। हाँ, जिस तरह यूहन्ना ने फरिश्ते को सजदा किया, मुकाशफे की किताब के अंदर लिखा है, उसने कहा, नो, मुझे सजदा ना कर, मैं भी तुम्हारा हम खिदमत हूँ, मैं भी तुम्हारी तरह खिदमत करने वाला हूँ। फ़र्क है तुम्हारी खिदमत, मेरा नाम फ़र्क है तुम्हारा, लेकिन हम सब खुदा के खादम हैं। मना किया यूहन्ना रसूल को, लेकिन यहाँ खुदा यीशु मसीह मना नहीं कर रहा, क्योंकि उसे पता है कि वो खुदा का बेटा है, इलाही हस्ती है, वो सजदे के वाजिब था। आमीन। वो लायक था। इसीलिए कोड़ी ने जाना कि इलाही हस्ती है, ये मुझे शिफा भी दे सकती है। आमीन। ये मुझे शिफा भी दे सकती है, इसलिए उसे सजदा किया। और फिर जब उसने कहा, खुदावंद अगर तू चाहे, सो कोड़ी अपनी ख़तरनाक हालत को जानता था। उसे पता था कि लोगों के सामने कैसे वो बेउम्मीद था और कोई उम्मीद नहीं थी उसके पास, इसलिए सजदा किया
اور یہ قرار کیا. ہم بہت دفعہ یہ نہیں دعا میں کہتے, بہت دفعہ ہمارا یہ ایمان نہیں ہوتا جب ہم خداوند کی حضوری میں آتے ہیں, خداوند اگر تو چاہے آج میری جو پرابلم ہے, میرے مسئلے جو ہیں, تو انہیں سولو کر سکتا ہے, تو انہیں حل کر سکتا ہے. اور میں آپ کو آج یقین دلاتا ہوں, آج شام آپ کے وہ ایسے مسئلے جنہیں آپ سمجھتے ہیں, جنہیں آپ خود سے زور لگا بیٹھے ہیں, بڑی اسٹرگل کئی سالوں سے کر چکے ہیں, وہ ایمان رکھنے سے حل ہو جائیں گے. آمین. کئی سالوں سے یہ شخص کوڑی تھا. جب کوڑ ہوا کوئی امید نہیں تھی, کوئی تسلی دینے والا نہیں تھا. کاہنوں کو بھی یہی آرڈر تھا کہ ایسے شخص کو دور کر دو. ایسا قانون تھا کہ یہ سوسائٹی سے دور رہے. ایسا قانون تھا کہ 6 فٹ سے دور رہا جائے. ایسا قانون تھا ربیوں کا کہ اگر آندھی آ جائے تو کوڑی سے 150 فٹ دور رہا جائے. نفرت تھی, حقارت تھی, ذلت کی زندگی تھی. مجھے بتائیں, اگر آپ میں سے کسی شخص کو کوئی ایسی پرابلم ہو, یا ویسے ہی کوئی یہ کہا جائے کہ اس بندے سے 150 فٹ دور رہو, تو بتائیں آپ جی سکتے ہیں؟ جس کا آج پاپولیشن رش کا زمانہ ہے, بازاروں میں, گاڑیوں میں, جاب پر, نہیں مشکل ہے. پر یہ لا تھا. خداوند یسوع مسیح نے اس شخص کی زندگی تبدیل کر دی. آمین. اب پبلک میں رہ سکتا تھا, اب معاشرے میں یہ رہ سکتا تھا. آج بہت سارے ہزاروں لوگ دنیا کے اندر خودکشیاں کر رہے ہیں, زندگی سے تنگ ہیں, حالات سے تنگ ہیں, اکنامیکلی پرابلم ہے, معاشی حالات ایسے ہیں کہ لوگ مر رہے ہیں, لوگوں کے پاس جاب نہیں ہے. ایجوکیٹڈ خودکشیاں کر رہے ہیں, اپنی ڈگریوں کو آگ لگا رہے ہیں کہ ان کے پاس جابیں نہیں. لیکن میں بتانا چاہتا ہوں ایک بڑی امید ہے. اگر وہ خدا کی حضوری میں آئیں, خداوند تو اگر چاہے تو مجھے جاب دے سکتا ہے. آمین. اگر تو چاہے تو میری ہیلپ ہو سکتی ہے, اگر تو چاہے تو میری مدد ہو سکتی ہے. اپنا فضل کر خداوند, اور میری زندگی کے دن تبدیل کر دے. تو کر سکتا ہے. آمین. کوڑی کا یہ ایمان بہت ڈیپلی ہے, بڑا خیال ڈیپلی ہے. کیسے اس کو یہ پتہ چلا کہ اگر تو چاہے تو یہ کر سکتا ہے؟ بہت سارے آج بھی, اس وقت بھی لوگ تھے جنہیں یہ معلوم نہیں تھا, جو مذاق کرتے تھے, خدا یسوع مسیح کو اس کے خلاف تھے. لیکن اس شخص کی آنکھیں کھل گئی, اس کا ذہن کھل گیا کہ یہ وہ ہستی ہے کہ اگر یہ چاہے تو میری زندگی تبدیل. دنیا کے اندر کوئی امید نہیں, یاد رکھیں, دنیا کے اندر ایک ہی نام ہے, وہ یسوع نام ہے. مال 4:12 میں لکھا ہے, کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا. اگر آپ کسی اور نام کے پیچھے ہیں, کسی اور شخصیت کے پیچھے ہیں, کسی اور کو آپ اپنا آئیڈیل بنانا چاہتے ہیں, چھوڑ دیں. کوئی امید نہیں سوائے یسوع نام کے, کوئی اور خدا نے نام نہیں بخشا. اور خدا یسوع مسیح نے یوحنا 14:6 کے اندر بھی کہا, راہ, حق اور زندگی میں ہوں. آمین. راہ خدا پر, اس کے پاس جانے کی لکھا, میرے وسیلہ کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا. یعنی اسمان میں کوئی نہیں جا سکتا, ایک ہی نام ہے, وہ یسوع ہے. راہ, حق یعنی سچائی, کوئی اور سچائی نہیں ہے, ایک ہی سچائی ہے, وہ یسوع مسیح ہے. راہ, حق اور زندگی, ایک ہی زندگی بخشنے والا نام ہے, وہ یسوع ہے, کوئی اور نہیں ہے. کوڑی چلا اٹھا, خداوند رحم کر. اور بہت سارے واقعات ہیں. لوکا 17 باب کے اندر 10 کوڑیوں کا ذکر ہے, لیکن لکھا وہ دور کھڑے ہو کر انہوں نے کہا, کیا کہا؟ اور خدا یسوع مسیح نے انہیں کہا کہ اس نے ایمان سے, خدا یسوع مسیح نے کہا کہ ٹھیک ہے, اور وہ جاتے جاتے شفا پائے. پر یہ کوڑی ایک ایسا ہے جو پاس آیا, یسوع نے اسے چھوا. کیا کیا؟ یسوع مسیح کو پتا تھا کہ میں ناپاک نہیں ہوں گا, میں بلکہ اس شخص کو آج پاک کر دوں گا. آمین. اس شخص کو آج کیا کر دوں گا؟ پاک کر دوں گا. اس کی زندگی تبدیل ہو جائے گی. جیسے اس نے چھوا, فوراً پاک صاف, کیسا اس کا بدن ہو گیا. یہ ان لوگوں کو پوچھے, یہ نعمان کوڑی کو پوچھے, یہ مریم کو پوچھے. جب وہ چلا اٹھی, معافی مانگی ہارون مریم نے, اور خدا موسیٰ نے کہا خداوند اسے معاف کر دے, تھے شفا دے دے. ہاں, کیسا اس کا کوڑ تھا. یہ اسیا بادشاہ سے پوچھے
जो मरते दम तक कोढ़ में रहा। जब उसने नाफरमानी की, जब उसने जाकर हैकल में बखूर जलाया जो उसे वाजिब नहीं था, सिर्फ काहिनों को था, और वो कोढ़ी रहा मरते दम तक। कोढ़ ऐसा मर्ज था जो बिल्कुल मुआशरे से लग कर देता था, खुदा की हजूरी से। कोढ़ आज इस दुनिया के अंदर, इसका मतलब गुनाह है, परेशानियां हैं, अगर बीमारी है जो आपको लोगों के अंदर ऑनर, इज़्ज़त की ज़िंदगी वसर नहीं चीज़ें करने दे रही। खुदा चाहता है आपको ऑनर, इज़्ज़त दे, आपको ज़िंदगी दे, आपकी ज़िंदगी के अंदर तब्दीली आए, ब्लेसिंग आए। कोढ़ी आज ज़िंदगी उसने ले ली, उसकी शर्मिंदगी जाती रही, आमीन, और उसे लाइफ मिली और एक बड़ी इज़्ज़त के साथ खुदावंद ने उसे छुआ और उससे शिफा मिली। उस शख्स के लिए कोई वादा नहीं था। कोढ़ियों के लिए बाइबल के अंदर कोई वादा नहीं था। एक ही लॉ था कि उन्हें दूर किया जाए, उन्हें नज़दीक लाने का कोई प्रॉमिस नहीं था, कोई वादा नहीं था कि उन्हें पास लाया जाए, उन्हें खुदा के घर में लाया जाए। नो, कोई वादा नहीं था। इसने बड़ी जुर्रत की, खुदावंद के पास गया, ये मुकाशफा उसे मिला, ये मुकाशफा उसे वो गुड न्यूज़ पर ईमान लेके आया। शायद कहीं और कोई मैसेज पैगाम सुना हो। खुदावंद यीशु मसीह ने जब अपनी खिदमत शुरू की, बस तौबा करो क्योंकि खुदा की बादशाही नज़दीक आ गई। शायद उसने पहाड़ी आवाज़ सुना हो, शायद उसने मत्ती 11:28 का पैगाम सुना हो, आए थके मांदे हो बोझ के दबे हो लोगों सब मेरे। इसने कहा यार आज मैं भी जाता हूँ, मेरे लिए कोई वादा तो नहीं है लेकिन जाता हूँ, ट्राई करता हूँ ईमान के साथ। हाँ, शायद आप समझें कि ये मेरे लिए नहीं हो सकता, ये काम बड़ा है, ये नहीं हो सकता। मैं ये आपको आज कहता हूँ, जो काम नहीं हो सकता आपकी नज़र में वो हो सकता है खुदा की नज़र में। मत्ती 19:26 में लिखा है, जो आदमियों से नहीं हो सकता, खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, वो खुदा से हो सकता है। आमीन। जो आदमियों से, इसके लिए कोई वादा नहीं था, पर ये आगे बढ़ा, सजदा किया और कहा, खुदावंद अगर तू चाहे रहम कर, फजल कर, अगर तू चाहे तो ये मुझसे बोझ उतर सकता है। आमीन। अगर तू चाहे तो मुझे इस दलदल से निकाल सकता है। अगर तू चाहे तो मेरी ज़िंदगी के अंदर ये काम हो सकता है जो मैं कई सालों से ट्राई कर रहा हूँ। जब रसूल वापस गया तो सारी रात मछली पकड़ते रहे, सारी, कुछ नहीं हाथ आया। और खुदा यीशु मसीह जैसे ही तिब्रियास की झील में गए सुबह अर्ली मॉर्निंग और पूछा तुम्हारे पास कुछ खाने को है? नो खुदावंद कुछ नहीं है। सारी रात मछली पकड़ते रहे हैं, कई सालों से मेहनत करते रहे हैं। ये मैं आज आपकी बात कर रहा हूँ। जैसे उन्होंने कहा सारी रात, माहीगीर माहिर थे, तो अब यीशु मसीह ने कहा दानी तरफ जाल डालो। किस तरफ? जाल भरा कसरत से। इस कोढ़ी का मान बड़ा ग्रेट मान है। जैसे मत्ती आगे आप देखते हैं सूबेदार का ईमान था, इस कोढ़ी का भी मान था, खुदावंद आज मैं तेरे पास आया हूँ, किसी शख्स के लिए नहीं। हाँ, पास्टर मुबारक ने ज़रूर कहा है, पास्टर बिनियामिन रॉकी साहब प्रेयर कर रहे थे, खुदावंद लोग बगैर दावत के आए, होता है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा जाओ लोगों को मजबूर करो। क्या करो? आज हमने लोगों को मजबूर करना खुदा की ज़ुरी में आए ताकि निजात पा जाएं, ज़िंदगी पा जाएं। और खुदावंद यीशु मसीह खुद निकला मुनादी करने, पास तौबा करो क्योंकि खुदा की बादशाही। ये कोढ़ी आया खुदावंद के पास, खुदावंद तू मुझे पाक साफ कर सकता है। अगर आप सिर्फ मेरे कहने पे आए हैं, हाँ थैंक यू, आप मेरे कहने पे आए हैं, लेकिन अगर आप ये दुआ करें, आज दुआ भी की जाएगी मामूल की तरह जिस हम करते हैं, अगर आपका ये अंदर से मान हो, क्योंकि लिखा है इब्रानियों के ख़त के अंदर, इब्रानियों 11:6 के अंदर, क्योंकि बगैर ईमान के उसको पसंद आना, खुदा के पास आने वालों को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है, वो यहाँ, और अपने तालबों को बदला यानी
اجر دیتا ہے. خدا یہاں ہے, موجود ہے. جس جگہ پہ 2 یا 3 اس کے نام پر اکٹھے ہوتے ہیں, خدا یہاں. اور جب وہ موجود ہے, مجھے بتائیں کیا کچھ نہیں ہوگا. وہاں پاکیزگی کا کام بھی ہوگا, وہاں کوڑی بھی پاک صاف ہوں گے, وہاں پالوس جیسے لوگ بدلیں گے بھی, وہاں متی رسول جیسے بدلیں گے, زکائی کی طرح توبہ کریں گے. خداوند اگر میں نے کسی کا ناحق لیا ہے تو میں چوگنا ادا کروں گا. آمین. کیونکہ انہیں پتہ کہ خدا موجود ہے. کوئی بیماری ہے, خداوند تو چاہے تو مجھے اچھا کر سکتا ہے. آمین. تو مجھے چنگائی دے سکتا ہے, تو مجھے زندگی دے سکتا ہے. اس لیے آج ڈیپلی یہ مان رکھنا ہے, چلانا ہے, ریکویسٹ کرنی, خداوند فضل کر, رحم کر. تو چاہے تو میری زندگی تبدیل کر سکتا ہے, تو چاہے تو میرے بچوں کو بدل سکتا ہے, تو چاہے میری زندگی کو استعمال کر سکتا ہے. میں چاہتا ہوں میری زندگی کے اندر تو یہ کام کرے. اور میں آپ کو یقین مان کے ساتھ کہتا ہوں, مرکز 16:15-16 کے اندر لکھا ہے, بس تم ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو. جا کر کیا کرو؟ ساری کائنات کے سامنے جو ایمان لائے اور توبہ کرے, وہ بپتسمہ لے تو وہ نجات پائے گا. اور 17ویں آیت میں لکھا ہے, ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے. دل سے ایمان, دل سے پیشن, دل سے پیار. خداوند تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے. مجھے آپ بتائیں, اگر آپ کی کوئی بھی بیماری ہے, خداوند کا شکر ہے, جسمانی گناہ کا کوڑ تو ہو سکتا ہے زندگی میں, لیکن فزیکلی کوئی کوڑ یہاں نہیں ہے. کوئی یہاں بڑا گہرا اور ٹیریبل, خوفناک یہ مرض ہے. نیٹ پہ آج بھی جائے, میں صبح ریڈ کراس کی آرگنائزیشن پہ پکچر دیکھ رہا تھا, پھر جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے, یونیسیف کی, UN کی, وہاں بھی بہت ساری پکچر آپ کو ویسے بھی ملے گی, آپ دیکھ نہیں سکتے. وہ بھی آپ ایسا شخص آج شفا پا سکتا ہے. آج بھی انڈیا میں, چند سال پہلے پاکستان کے اندر بھی کوڑ تھا. مدر ٹریزا نے کلکتہ کے اندر بہت منسٹری کی کوڑیوں کے لیے. کوئی مرض ایسا نہیں جس سے خدا شفا نہیں دے سکتا. آمین. کوئی ایسا مرض نہیں ہے. آپ کی زندگی کے اندر خدا بڑے بڑے کام کر سکتا ہے. ایمان لانے والوں کے درمیان, مرکز 9:23 کے اندر لکھا ہے, جو اعتقاد رکھتا ہے, بھروسہ رکھتا ہے, ایمان رکھتا ہے, اس کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے. اس کے لیے جو اعتقاد رکھتا ہے. جو اعتقاد نہیں رکھتا اس کے لیے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. زیرو ہے. بھاگتا رہے, خود سے تھک جائے گا, چلتا رہے, بیماری کے اندر بھی شاید ویسے ہی مر جائے, زندگی کی دوڑ کے اندر بھی ناکام ہو جائے, پر جو اعتقاد رکھتا ہے اس کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے. آمین. اور یہ ایک ایسا شخص ہے, مرکز 9:23 کے اندر پیچھے اگر 18ویں 19 20ویں آیت سے پڑھیں, یہ شخص ہے جس کے بیٹے کو مرگی تھی. خدا یسوع مسیح کے شاگردوں کے پاس وہ لے کے آیا شخص, لیکن لکھا ہے شاگرد اسے نہ اچھا کر سکے. خدا یسوع مسیح پہاڑ پر دعا کرنے کے لیے گیا ہوا تھا, اور لکھا ہے کہ خدا یسوع مسیح کے پاس وہ شخص آیا, خداوند تیرے شاگردوں کے پاس لے کے آیا, لیکن وہ اسے اچھا نہیں کر سکتے. اگر تو کچھ کر سکتا ہے, اگر تو کچھ کر سکتا ہے, خدا یسوع مسیح نے, تو کچھ کر سکتا ہے. جو اعتقاد رکھتا ہے اس کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے. آپ کا ایمان آپ کو پانیوں پر چلا سکتا ہے. آپ کی بے اعتقادی آپ کو ڈبو سکتی ہے. آپ کا ایمان آپ کو پانیوں پر, فضاؤں پر چلا سکتا ہے. آپ کی بے اعتقادی آپ کو ناکام کر سکتی ہے, آپ کو شرمندہ کر سکتی ہے. یہ کوئی شخص آج شرمندگی کی حالت میں واپس نہیں گیا, بلکہ اسے پتا تھا یہ کون ہے. جب آپ دعا کریں, جب آپ دعا کروائیں, دل میں ضرور مان رکھیں. خادم دعا کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ بائبل میں لکھا ہے خادموں کے لیے کہ اگر وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو وہ شفا پائیں گے. پر اگر آپ کا ایمان نہیں ہے, پوری بائبل کے اندر ایمان بہت بڑی چیز ہے. جس طرح میں نے عبرانیوں 11:6 کے اندر بتایا, کیونکہ بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا, اگر ایمان نہیں آپ کا, ایسے سوئے ہوئے آئے ہیں, تھکے ہوئے آئے ہیں, تھکے ہوئے نیند میں واپس جا رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. زندگی کے اندر کچھ نہیں ہوگا اگر آپ ایکٹیو ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں, کلام سن رہے ہیں. اعمال کی کتاب کے اندر ایک واقعہ ہے, پولس رسول ایک جگہ پہ گیا, وہ کلام سنا رہا تھا, اور لکھا جیسے ہی وہ بندہ پولس نے دیکھا کہ اس کا بھی ایمان ہے, اس لائق ہے کہ یہ شفا پائے, وہ لنگڑا تھا. پولس نے کہا یسوع کے نام سے کھڑا ہو جا. آمین.
और लिखा वो चलने फिरने लगा। लेकिन पहले पौलुस ने देखा, पौल ने देखा कि इस शख्स का ईमान क्या है, इसकी ज़िंदगी कैसे है, क्या ये इंटरेस्टिंग ले रहा है, क्या इसकी तवज्जो है, क्या ये दिलचस्पी ले रहा है। उसने कहा कि चल, और वो चलने फिरने लगा। आमीन। चंद एक वाक़यात है बाइबल के अंदर, खुदावंद यीशु मसीह की मिनिस्ट्री के अंदर, जब वो खुद एक 38 वर्ष का शख्स है, खुदावंद यीशु मसीह ने उसे ये कहा कि क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है। बाकी मोस्टली जगहों पर जब लोगों ने मान रखा तब उन्हें शिफा मिली, जब लोगों ने ईमान रखा तब उन्हें फ़ौरन शिफा मिली, फ़ौरन उनकी ज़िंदगी के अंदर मौजज़ात होना शुरू हुए। आपका ईमान रखना, आपका उसे सजदा करना, ये बहुत ज़रूरी है। और अगर आप उसे सजदा करते हैं, उस पर ईमान रखते हैं, और आपको पता है कि कौन शख्स है जिसके ज़ोर में आया हूँ, कैसी वो हस्ती है कि खुदावंद अगर तू चाहे, आमीन, अगर तू, हालात ठीक हो सकते हैं, तो मेरे हालात ठीक अगर तू चाहे। और ये सच बात मुझे बताएं, अगर खुदा ना चाहे तो कुछ हो सकता है। हाँ, अगर खुदा यीशु मसीह की मर्ज़ी ना हो तो कुछ हो सकता है। बहुत दुनिया के अंदर ऐसा है, ऐसी आज भी दुनिया है जिस जगह पे तारीकी है, मुश्किलातें हैं, गुर्बत ने डेरे लगाए हुए हैं, हॉस्पिटल भरे पड़े हैं, जेलें भरी पड़ी हैं, जुर्म बेइंतहा है। जो खुदा को नहीं वो चाहते, लेकिन जो इकरार करते हैं, जो इकरार करते हैं कि यीशु खुदा का बेटा है, उसे ज़िंदगी मिलती है। लिखा है जो बेटे पर ईमान लाएगा हलाक ना होगा बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाएगा। आए आज मैं आपको इस कोड़ी की पिक्चर देना चाहता हूँ, कैसा ईमान था जब मुआशरे के अंदर उसकी कोई इज़्ज़त नहीं थी, कोई उम्मीद नहीं थी, तन्हा था, बिल्कुल ज़िंदगी बेउम्मीद थी। पर आज जब इसने देखा कि ये खुदा का बेटा, ये इब्ने दाऊद जो मेरी ज़िंदगी को चंगा कर सकता है, ज़िंदगी शिफा दे सकता है, उसके सामने पहले झुका और फिर इकरार किया, चलाया। खुदावंद तू चाहे, मुझे और आपको इस बात को जानना है। अगर आप ये जान नहीं पाए कि आप क्यों मसीह हैं, कौन है जिस पर ईमान लेके आए हैं। क्रिश्चियनिटी दुनिया के अंदर आज पावरफुल मज़हब है, और याद रखें मसीहत की बुनियाद ही मौजज़ों से हुई है। किससे हुई है? याद रखें मसीहत की बुनियाद ही मौजज़ों से। अमाल की किताब के अंदर आप देखते हैं ढेरों ढेर मौजज़े। जब यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, इससे पहले वो जाएं, खुदावंद यीशु मसीह ने बेशुमार मौजज़े किए। यूहन्ना की इंजील के अंदर तो यहाँ तक लिखा है, अगर वो जुदा जुदा करके लिखे जाते तो दुनिया के अंदर किताबों की कोई गुंजाइश न होती। इस कदर मौजज़ात किए हैं। 40 दिन अपने लोगों को नजर आता रहा, और डिफरेंट मौजज़े डिफरेंट तरीक़ों से उस पर ज़ाहिर होता रहा अपने शागिर्दों पर, और उन्हें बड़ी कुव्वत दी, उन्हें जोर दिया, और उन्हें कहा कि रूहुल कुद्दस तुम पर नाज़िल होगा। अमाल 1:8 में लिखा, जब नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, तुम ज़िंदगी पाओगे, तुम शिफा पाओगे, तुम्हें दिलेरी मिलेगी, तुम्हारे हालात तब्दील होंगे। और इस तरह मसीहत मौजज़ों के साथ इसका आगाज़ हुआ, और आज तक मौजज़े हो रहे हैं। आमीन।